मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। इंसान को अल्लाह ने रिलेशन दिए हैं, फजालहु नसबन व सेहरा। कुरान कहता है ना, नसब वाला खानदान भी, ससुराल वाला खानदान भी। अगर इन रिलेशन में दरार पैदा हो गई ना, नफरतें, इतनी डिप्रेशन में जाता है ना इंसान, आपकी सोच से भी ज्यादा। गैर मुस्लिमों में जो खुदकुशियों की सबसे बड़ी वजह है ना, उनका रिलेशन का खत्म होना। रिलेशन तन्हाई है ना, तन्हाई काटती है। पैसा है, सब कुछ है, मोहब्बत नहीं है ना, कोई मोहब्बत करने वाला ही नहीं है उनसे। कुत्तों से मोहब्बत मिलती है तो वो जरा दिल बहला लेते हैं उनसे, वरना मोहब्बत मार्केट से क्या हो गई है, शॉर्ट। मोहब्बत खत्म हो गई है। मोहब्बत सिर्फ अब गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की रह गई है, वो शहवत पूरी करने की हद तक। वो भी जब जामत की डिजायर पूरी हो गई तो वो भी खत्म। तो भाई ऊपर ऊपर का ताल्लुक होता है। तो इस्लाम ने, अभी एक हिंदू आया था मेरे पास ना, मुसलमान हुआ बेचारा, अपने बूढ़े बाप की बड़ी खिदमत कर रहा है, वो बहुत खिदमत कर रहा है। अपने बूढ़े बाप को भी लेकर आया मेरे पास, और वो बाप भी बेचारा फालिश ज़दा है, तो उसको भी कलमा पढ़ाया उसने कि यार ये दुनिया से जाने वाला है। डॉक्टर ने जवाब दे दिया है, तो ये दुनिया से जाने से पहले कलमा पढ़ के इस्लाम कबूल कर ले। तो मुझे कहने लगा मैं लाना चाहता हूँ। मैंने कहा ले आओ। अब उसके बाप से बेचारे से कलमा भी नहीं पढ़ा जा रहा ना, ज़बान ही फालिश की वजह से काम नहीं कर रही। लेकिन उनको इस्लाम बताया, वो कलमा पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह। इतना खुश हुआ कि चलो जी, मौत से पहले पहले मेरे बाप ने कलमा पढ़ लिया। आज फिर वो बेचारा दोबारा आया, कहने लगा यार मेरी वालदा भी मेरे बाप के साथ गलत सलूक कर रही हैं, मेरे भाई भी कर रहे हैं। क्यों गलत कर रहे हैं? कह रहे हैं कि यार ये अब जाहिर है बूढ़ा आदमी बेचारा किसी काम का नहीं रहा, ना मर रहा है ना जी रहा है, तो उनके क़ज़ाए हाजत साफ करनी, पेशाब साफ करना, तो कह रहे सब बोझ समझ रहे हैं। बाज़ दफ़ा गुस्से में डांटना शुरू कर देते हैं। तो मैंने कहा यार ये क्यों ऐसा हो रहा है? ऐसा तो नहीं, बाप तो बाप है ना। तो उस हिंदू जो लड़का है, बिल्कुल यंग लड़का है, मुसलमान, वो उसके अल्फाज, आज का वाक़या ये, उसकी वर्डिंग क्या है कि मुफ्ती साहब जब आखिरत पर ईमान नहीं होगा ना, ये हालांकि नया नया मुसलमान हुआ है, आलिम भी नहीं है, कह रहे आखिरत पर ईमान नहीं है ना, उनको नहीं पता कि हम जो बाप को डांटेंगे तो इसका क़यामत में हमें सजा क्या मिलेगी। तो मैंने कहा यार देखो, आखिरत पर ईमान कितनी इंपॉर्टेंट चीज है। ये लड़का भी मुसलमान हुआ, ये अपने उस बाप की, इस्लाम की भी फिक्र कर रहा है, उसकी क़ज़ाए हाजत भी साफ कर रहा है, घर वालों के ताने भी सुन रहा है। लेकिन इसको पता है कि भाई अब्बा को मैंने इस हाल में अकेला छोड़ दिया तो क़यामत के दिन मेरी खैर नहीं है। तो रिलेशन अल्लाह के तसव्वुर के बगैर बनता ही नहीं है। वरना नचोड़ो, जब किसी काम का नहीं है तो जान छुड़ाओ। यार ये क्या मुसीबत पाल ली हमने। कितने वाकयात ऐसे हैं, मैं नहीं कहता सब गैर मुस्लिम ऐसे होते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे वाकयात हैं कि बूढ़े बुढ़ी जो है ना बिस्तर पे लगे हुए हैं, 8 साल हो गए, 9 साल हो गए, औलाद ने तंग आके मार दिया उनको जान से। आप देखो, सर्च करो नेट पे, आपको मिल जाएगा। जान से मार दिया कि यार किसी तरह जान छुड़ाओ, अब ये किसी काम के नहीं रहे। तो ये होता है जब रिलेशन में दुनिया परस्ती आ जाती है ना मेरे भाई। तो औरत कहती है शौहर जब तक कमा के दे रहा है ठीक है, जब कमाना खत्म किया, इससे किस कमबख्त से जान छुड़ाओ। कितने बुड्ढे यहाँ आते हैं रोते हुए कि हमारी बेगम ने है ना हमें सारी जिंदगी नचोड़ लिया, अब हम किसी काम के भी नहीं हैं, अब बेटों के साथ मिल के हमें सताती है। और बाज़ दफ़ा मर्द ये काम अपनी औरत के साथ कर रहा होता है, बीवी के साथ कर रहा होता है। उसे कोई बीमारी हो गई, कोई मसला हो गया, जो आखिरत का खौफ रखने वाले हैं, ऐसे भी लोग हमने देखे यार, बीवी 10 साल से फालिज में, जवान बीवी को फालिज हो गया, शोहर वफा कर रहा है उसके साथ, 10 साल बीवी की बेड पे खिदमत कर रहा है वो, ये हमने देखा है। क्यों भाई? उसको पता है यार वफा का तकाजा क्या है। गर्लफ्रेंड तो छोड़ देता है आदमी, बीवी को थोड़ी ऐसे छोड़ता है। भाई अब ये फालिज है या अपाहज है या लकवा है या जो भी, अब ये किसकी टेंशन है? मर्द कहता है जो गैरतमंद होगा, मेरी टेंशन है, अभी दुआएं करवा रहा है उसके लिए। लेकिन जब शहवत परस्ती वाला रिलेशन होता है ना भाई, तो गैर मुस्लिमों में आजकल रिलेशन मार्केट से क्या हो रहे हैं, शॉर्ट हो रहे हैं। हो सकता है किसी गैर मुस्लिम को मेरी बात पे गुस्सा है, मेरे खिलाफ क्लिप बना दे, लेकिन मैं उस गैर मुस्लिम को दावत दूंगा, तुम आओ मुसलमानों की सोसाइटी में भी आओ और फिर अपने सोसाइटी को देखो, तुम्हें बहुत ज्यादा फर्क नजर आएगा। मैं नहीं कह रहे सारे मुसलमान अच्छे होते हैं, सारे गैर मुस्लिम खराब होते हैं, बात मेजॉरिटी को देखा जाता है। तो आखिरत का खौफ है, हमें पता है भाई हम अपने बाप को घर से नहीं निकाल सकते, हम उसको झिड़क भी नहीं सकते,
اب بوڑھے آدمی ہے, وہ ظاہر ہے فالج ہے, وہ اس نے بستر پہ ہی قضائے حاجت کر دی, بستر پہ یہ کر دیا, تو بیوی کو غصہ آ رہا ہے, نہیں ڈانٹ سکتے بھائی, وہ تو پیشنٹ ہے, اس کا تو آپ نے کیئر کرنی ہے. اچھا یہی چیز جب پروفیشنل بیسس پہ ہوتی ہے تو بڑے اچھے اخلاق ہو جاتے ہیں. یعنی ہسپتال میں نرس کا رویہ بڑا اچھا ہوگا, کیونکہ وہ اس کو بھائی تنخواہ اس بات کی ملتی ہے, تو لوگ اس سے بڑے متاثر ہوتے ہیں کہ ان کی نرسیں اتنی تمیز سے. بھائی وہ تو اس کا جو وہ تو پروفیشن ہے نا, وہ تو اس کا پیشہ ہے, تو پیشے میں تو سبھی اچھے ہو جاتے ہیں. بغیر پیشے کے صرف اللہ دیکھ رہا ہے, کوئی جج کرنے والا نہیں ہے. پھر آپ اچھا سلوک کرو اس کو. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ دائیں ہاتھ سے صدقہ کیا, بائیں کو پتہ بھی نہیں چلا, یہ صرف اللہ کے خوف سے ہی ہوگا اور اللہ ہی کو خوش کرنے کے لیے ہوگا. تو ریلیشن اللہ کے تصور کے بغیر, اسلام کے بغیر ریلیشن صحیح معنوں میں وجود میں آنا بڑا مشکل ہے میرے بھائی. مسلمان ٹھیک ہے 4 شادیاں کی باتیں بھی کرتے بھی ہیں, لیکن جو صحیح مذہب کو فالو کرے گا نا, وہ گرل فرینڈ نہیں بنائے گا. پھر وہ بھی اس کی بیوی کو پتا ہوگا کہ یہ بیویاں ہی ہیں, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اور جو مذہب کو فالو نہیں کرتے, کتنے آپ دیکھیں حالات جا کے لبرل لوگوں کے یہاں خراب ہو گئے. شوہر کو بیوی پہ اعتماد نہیں ہے, عورت کو شوہر پہ اعتماد نہیں. تو ایسے اچھی بات کی ہے کہ یورپ میں جو مسائل ہیں نا وہ اتنے ڈینجرس ہیں کہ میں اور آپ اس کا تصور بھی نہیں. ہمارے ہاں مسائل کیا آتے ہیں, ساس بہو کی لڑائیاں ہو رہی ہیں, مفتی صاحب میں پریشان ہوں, میری اماں میری بیوی پہ ظلم کر رہی ہے, میری بیوی میری اماں کی نہیں مانتی, یہ فلانا, میری بیوی میری خدمت نہیں کرتی, بیوی کہہ رہی ہے مجھے صحیح طرح خرچہ نہیں دیتا. یہ پھڈے چل رہے. وہاں کے پھڈے یہ نہیں میرے بھائی, یہ غریب لوگوں کے, نیچ گھٹیا قسم کے, ہم جیسی پست قوموں کے. وہاں یہ ہوتا ہے کہ پتہ نہیں رات کہاں تھی, سمجھ رہے, اور عورت کو یہ ہوتا ہے پتہ نہیں کہاں رنگ رلیاں منا رہا ہے بھائی, 3 دن سے گھر نہیں آیا, اللہ خیر کرے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ریلیشن گئے تیل لے نہیں. تو اور اب یہ بھی ہمارے یہاں بھی یہی آتا جا رہا ہے آہستہ آہستہ. اتنے کیسز تو اب آنا شروع ہو گئے ہیں, اتنے کیسز کہ اب چھوڑو, برائی کا تذکرہ بھی برائی ہوتی ہے, اس سے برائی پھیلتی ہے. تو ریلیشن جو ہے نا, ریلیشن اس کو سب سے زیادہ فوکس کیا کرو میرے بھائی, اور یہ مذہب کے بغیر ممکن نہیں ہے. اللہ کا خوف جب تک نہیں ہوگا رشتے نہیں نبھاتا, اور پھر محبتیں بھی نہیں ملتی انسان کو. اگر آپ 1 نمبر چلو گے نا دنیا میں, اس کا بڑا فائدہ پتہ ہے کیا ہوگا, آپ کو دوست 1 نمبر ملیں گے. نیک بننے کا سب سے بڑا فائدہ پتہ ہے کیا ہوتا ہے, انسان کو دوست کیسے ملتے ہیں نیک. دیکھو ہم نہیں دعویٰ کرتے, میں کبھی بھی دعویٰ نہیں کرتا کہ میں نیک ہوں, نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں برا ہوں. ایک دن میں نے بڑی تواضع کی, میں نے کہا میں کب کہتا ہوں میں نیک آدمی ہوں, میں کب کہتا ہوں میں بہت اچھا ہوں. ایک آدمی اتنا بدگمان ہوا, کہہ رہے یار جب آپ اچھے ہی نہیں ہیں تو پھر کیوں بیان کرنے بیٹھ گئے یہاں پہ, یار ہم تو آپ کو اچھا سمجھ کے سن رہے تھے. میں نے کہا بھائی میں نے یہ کہا ہے کہ میں نیک نہیں ہوں, میں نے یہ تو نہیں کہا کہ میں برا ہوں. میں نے کہا میں نے کبھی دعویٰ نہیں کیا, اب میں اچھا ہوں برا ہوں اللہ جانے, آپ کو اس سے کیا کرنا ہے بھائی. دعویٰ نہیں کرتا تو دعویٰ تو کرنا بھی نہیں چاہیے نا. تو لیکن اتنی بات ہے, چونکہ ٹوٹی پھوٹی کچھ گیٹ اپ اللہ نے نیک وہ لوگوں والا دے دیا, اور 2 نمبری الحمدللہ مجھے نہیں یاد پڑتا میں نے کبھی کسی کے ساتھ کی ہو, تو اس کا بڑا فائدہ کہ ہمیں دوست کیا مل گئے, خاندانی. اب میں جو کتنے واقعات آپ کو سنا رہا ہوں نا, کہ پیسے دے کے مارکیٹ سے بندہ شارٹ, لیکن جب آپ 1 نمبر رہتے ہو تو پھر آپ کو دوست, اب ایسے دوست ہمارے پاس ہیں کہ 1 روپیہ کیا کروڑوں روپے بھی ہم ان کو دے سکتے ہیں, اور حساب بھی نہیں لیتا میں. ایسے لوگ بھی ہیں, ایسے خاندانی لوگ ملے ہمیں کہ یار یہ پیسے آپ رکھو, جہاں لگانے لگاؤ, حساب بھی نہیں چاہیے ہمیں ہمارے پاس, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ بندہ کہیں نہیں جانے والا. تو جب آدمی 1 نمبر طریقے سے چلتا ہے نا, دوسرے کو آپ پر اعتماد آتا ہے, اور پھر آپ کے ارد گرد 1 نمبر لوگ اکٹھے ہونا شروع ہو جائے. اور آپ اگر چونے لگانے والا اس کے ادھر سے گھسیٹا تو پھر آپ کی قسمت میں ریلیشن بھی ایسی ہی ملتی ہے آپ کو. وہ ادھر رشتے جب کرنے جاتے ہیں, جھوٹ بول کے شادیاں کر رہے ہوتے ہیں نا, تو جھوٹ بول کے آپ شادی کر رہے ہو, آپ سے جھوٹ پہ کہانیاں چل رہی ہوتی ہیں, اور پھر ساری زندگی جھوٹ ہی بولنے پر زندگی گزر جاتی ہے. سچ بولو گے شادی دیر سے ہوگی کیا, خاندانی ہوگی خاندانی.